ही कौन था? सैफ बिन हमीरी ने अपनी पोशीदा अलूम की किताबों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक किस खुशखबरी को पाया और किस खतरे को पाया? और अब्दुल मुत्तलिब जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे, सैफ बिन हमीरी ने बुलाकर उनसे क्या कहा? आइए आज हम तारीख की उस पुरस्रार किताब में से एक आपके लिए दिलचस्प वाक़ये का जिक्र करते हैं कि हमारे प्यारे आका सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल ही आसमानी किताबों और दुनिया की मुख्तलिफ मज़ाहिब की पुरसरार किताबों में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किस तरह और किन अल्फाज में मौजूद था। यमन में एक कबीला हमीर था। यमन किसी ज़माने में अरब का एक हिस्सा हुआ करता था, मगर फिर यमन पर हबशियों ने कब्जा कर लिया और वहाँ पर हबशियों की हुकूमत कायम हो गई। कबीला हमेर का एक शख्स सैफ बिन यज़न था। वो सैफ हमीरी कहलाता था। सैफ हमीरी के माँ बाप किसी ज़माने में यमन पर हुकूमत करते थे, मगर जब वहाँ पर हबशियों ने कब्जा कर लिया तो सैफ बिन हमीरी तब बहुत छोटा था। जब वो बड़ा हुआ तो उसके दिल में उमंग पैदा हुई कि वो अपने बाप दादा का मुल्क आज़ाद कराए। चनाचा इसने एक फौज तैयार की। इस फौज के जरिए उसने हबशियों पर हमला किया और इन्हें यमन से भगा दिया। इस तरह वो अपने बाप दादा के मुल्क को आज़ाद कराने में कामयाब हो गया और वहाँ का बादशाह बन बैठा। चूंकि यमन किसी ज़माने में अरब का एक हिस्सा था, इसलिए जब यमन हबशियों से आज़ाद हो गया तो अरबों ने इसके ऊपर बेहद खुशी मनाई और वो मुख्तलिफ वफूद की शक्ल में यमन पहुँचना शुरू हो गए और उन्होंने वहाँ जाकर सैफ बिन हमीरी को मुबारकबाद देना शुरू कर दी। इसी तरह कुरैश का एक वफद मुबारकबाद देने के लिए अब्दुल मुत्तलिब की सरबराही में यमन जा पहुंचा। ये वफद जब यमन पहुंचा तो सैफ बिन हमीर अपने महल में था। इसके सर पे ताज था, सामने तलवार थी और हमीरी सरदार इसके दाएं बाएं बैठे थे। सैफ को कुरैश के वफद की आमद के बारे में बताया गया और इसे ये भी बताया गया कि ये लोग काबा के खादम हैं और ये किस रुतबे के मालिक हैं। इसने इन लोगों को अपने दरबार में आने की इजाजत दे दी। ये वफद दरबार में पहुंचा। अब्दुल मुत्तलिब आगे बढ़े और इसके सामने जाकर खड़े हुए। उन्होंने सैफ बिन हमीरी से बात करने की इजाजत चाही। सैफ ने कहा, अगर तुम बादशाहों के सामने बोलने के आदाब से वाकिफ हो तो हमारी तरफ से इजाजत है। तब अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, ए बादशाह, हम काबा के खादिम हैं, अल्लाह के घर के मुहाफिज हैं, हम आपको मुबारकबाद देने आए हैं। यमन पर हबशी हुकूमत हमारे लिए भी बोझ बनी हुई थी, आपको मुबारक हो। आपके इस कारनामे से आपके बुजुर्गों को भी इज्जत मिलेगी और आने वाली नस्लों को भी वकार हासिल हुआ। सैफ के इन अल्फाज सुनकर बहुत खुश हुआ और बेख्तियार बोल उठा, ए शख्स, तुम कौन हो, क्या नाम है तुम्हारा? उन्होंने कहा, मेरा नाम अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम है। सैफ ने कहा, खुश आमदीद। फिर उसने हजरत अब्दुल मुत्तलिब और उनके तमाम वफद को महल में बड़ी इज्जत एहतराम के साथ रखा और एक पूरा महीना इनकी खूब खातर मदारत की, यहाँ तक कि एक माह गुजर गया। एक माह के बाद सैफ बिन हमीरी ने अब्दुल मुत्तलिब को अपने पास तन्हाई में बुलाया और कहने लगे, ए अब्दुल मुत्तलिब, मैं अपने इल्म के पोशीदा राजों से एक राज तुम्हें बता रहा हूँ। तुम्हारे अलावा कोई और होता तो मैं हरगिज ना बताना। तुम इस राज को इस वक्त तक राज ही रखना जब तक कि खुद अल्लाह ताला इस राज को जाहिर ना फरमा दे। हमारे पास एक पोशीदा किताब है, वो पोशीदा राजों का एक खजाना है, हम दूसरों से इसको छुपा के रखते हैं। मैंने इस किताब में एक बहुत अजीमुल शान खबर और एक बहुत बड़े खतरे के बारे में पढ़ा है। वो खबर और वो खतरा आपके ही मुतल्लिक है। अब्दुल मुत्तलिब ये बातें सुनकर बेहद हैरान हुए और पुकार उठे, मैं समझा नहीं, आप कहना क्या चाहते हैं? जिस पर वो बादशाह बोला, सुनो अब्दुल मुत्तलिब, तहामा की वादी यानी कि मक्का में एक ऐसा बच्चा पैदा होगा जिसके दोनों कांधों के दरमियान बालों का गुच्छा यानी कि मोहरे नबूवत और इसे इमामत और सरदारी हासिल होगी और इसकी वजह से तुम्हें क़यामत तक के लिए एजाज मिलेगा, इज्जत मिलेगी।
عبد المطلب نے یہ سن کر کہا، اے بادشاہ، اللہ کرے آپ کو بھی ایسی خوش بختی میسر آئے، مگر آپ کی ہیبت مجھے روک رہی ہے، ورنہ میں آپ سے پوچھتا کہ اس بچے کا زمانہ کب ہوگا۔ بادشاہ نے جواب میں کہا، یہی اس کا زمانہ ہے، وہ اس زمانے میں پیدا ہوگا یا پیدا ہو چکا ہے۔ اس کا نام محمد ہوگا۔ اس کی والدہ کا انتقال ہو جائے گا، جبکہ اس کے والد کا انتقال اس کی پیدائش سے پہلے ہی ہو چکا ہوگا۔ بعد میں اس کے دادا اور اس کے چچا اس کی پرورش کریں گے۔ ہم بھی اس کے آرزو مند ہیں کہ وہ بچہ ہمارے ہاں پیدا ہو۔ اللہ تعالیٰ اسے کھلے عام ظاہر فرمائے گا اور اس کے لیے ہم مدینے کے قبیلے خزرج سے اس نبی کو مددگار بنائے گا۔ وہ بچہ وہاں سے اپنی جائے پیدائش سے ہجرت کر کے مدینہ کو اپنی سلطنت کا مرکز بنائے گا۔ وہ یہیں پہ رہے گا۔ مدینہ یعنی کہ یثرب اس کی سلطنت کا مرکز ہوگا اور وہ وہیں پر وفات پائے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے تمام دشمنوں کو شکست دے گا، دشمنوں کو ذلت ملے گی، وہ تمام لوگوں سے مقابلہ کرے گا، وہ نبی رحمان کی عبادت کرے گا، شیطان کو دھمکائے گا، آتش کدوں کو ٹھنڈا کر دے گا، بتوں کو توڑ ڈالے گا۔ اس کی ہر بات آخری فرمان ہوگی اور اس کے احکامات انصاف والے دن ہوں گے۔ وہ نیک کاموں کا حکم دے گا، خود بھی ان پر عمل کرے گا، برائیوں سے روکے گا اور ان کو مٹا دے گا۔ عبد المطلب نے یہ ساری باتیں سن کر سیف بن یزن کو دعا دی، پھر کہا، کچھ اور تفصیل بیان کرے۔ بات ڈھکی چھپی ہے اور علامتیں پوشیدہ ہے، مگر اے عبد المطلب، اس میں شبہ نہیں کہ تم ہی اسی کے دادا ہو۔ عبد المطلب یہ سن کر فوراً سجدے میں گر گئے۔ پھر سیف نے ان سے کہا، اپنا سر اٹھاؤ، اپنی پیشانی اونچی کرو اور مجھے بتاؤ کہ جو کچھ میں نے تم سے کہا ہے، کیا تم نے ان میں سے کوئی علامت اپنے ہاں دیکھی ہے؟ اس پر عبد المطلب نے کہا، ہاں، میرا ایک بیٹا تھا، میں اسے بہت چاہتا تھا۔ میں نے ایک شریف اور معزز لڑکی آمنہ بنت وہب سے اس کی شادی کر دی۔ وہ میرے قوم کے انتہائی باعزت خاندان سے تھی، مگر میرا بیٹا شادی کے چند ماہ بعد ہی وفات پا گیا۔ مگر بعد میں اس لڑکی سے میرے ہاں ایک بیٹا پیدا ہوا، میں نے اس کا نام محمد رکھا ہے۔ اس بچے کا باپ اور ماں دونوں ہی فوت ہو چکے، اب میں اور اس کا چچا اس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ اس پر سیف نے ان سے کہا، اب میں تمہیں اس خطرے کے متعلق بتاتا ہوں جو تمہاری طرف آ سکتا ہے۔ میں نے جو کچھ بتایا ہے وہ واقعہ اس طرح ہے کہ اپنے پوتے کو یہودیوں سے بچاؤ، وہ اس کے دشمن ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ کبھی بھی اس کے دشمنوں کو اس پر قابو نہ پانے دے گا۔ میں نے جو کچھ آپ کو بتایا ہے وہ اپنے قبیلے والوں کو نہیں بتانا، وہ اس سے حسد کریں گے، لوگ اس کی بلندی اور رتبے سے حسد کریں گے، لوگ اس کے راستے میں رکاوٹیں کھڑی کریں گے، لوگ اس کو دکھ دیں گے، تکلیفیں دیں گے، مگر اللہ کے حکم سے وہ ان سب پر غالب آ جائے گا اور ایک وقت آئے گا کہ ساری دنیا میں اس کا نام کا ڈنکا بچے گا، لوگ اس کے نام کے عاشق ہو جائیں گے، لوگ اس کے اوپر درود و سلام پڑھا کریں گے۔ یہ ساری باتیں سن کر عبد المطلب نے شکر ادا کیا، تو اس کے بعد سیف بن یزن نے عبد المطلب کے تمام ساتھیوں کو اپنے پاس بلایا اور ہر کسی کو 10 حبشی غلام، 10 حبشی باندیاں، دھاری دار یمنی چادریں، بڑی مقدار میں سونا چاندی، عنبر کے بڑے ڈبے اور 100 اونٹ دیے۔ عبد المطلب کو ان کے ساتھیوں کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ سامان دیا۔ پھر عبد المطلب کو تنہائی میں بلایا اور کہا، سال گزرنے کے بعد میرے پاس آنا اور مجھے آ کر اس بچے کے متعلق باقی حالات سے آگاہ کرنا۔ مگر سال گزرنے کے بعد بادشاہ کا انتقال ہو گیا اور عبد المطلب بھی وفات پا گئے۔ لاکھوں کروڑوں درود و سلام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ پلیز چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں